सुभान अल्लाह सुभान अलिफ लाम रा सुभान अल्लाह सुभान सुभान किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह जी क्या बात है। إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله سبحان الله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।